एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत है। मतलब आप भी मान चुके हो कि ये एक आईनी इशू है, एक कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है और उसको इसमें तब्दीली लाने के लिए आपको कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करना पड़ेगा। मगर उसके बाद जब आप एक ऑर्डिनेंस निकालते हो, जो एक ऑर्डिनेंस के थ्रू तो आप कॉन्स्टिट्यूशन चेंज नहीं कर सकते हो, आप फिर कह रहे हो कि ये एक लेजिस्लेटिव चेंज की ज़रूरत होगा, तो ये खुलम खुला एक कॉन्ट्रडिक्शन भी है का अपना पोजीशन में एक कन्फ्यूजन और एक कॉन्ट्रडिक्शन है। और हम उम्मीद रखते हैं कि ना हमारा अदालत इसको इजाज़त देंगे, जहां इलेक्शन कमीशन ने भी साफ कहा है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल इलेक्शंस है, जहां तारीख हमारे सामने है, जहां कोर्ट्स के प्रेसिडेंट्स मौजूद है। और हम इंशाल्लाह ताला ऑब्वियसली रेफरेंस तो चल रहा है कोर्ट में, मगर हम इस ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज करेंगे, इस ऑर्डिनेंस को भी चैलेंज करेंगे और इंशाल्लाह ताला आइन और कानून के तहत इलेक्शंस होंगे। अगर खुदा ना खास्ता ये साजिश कामयाब हो जाए तो मैं समझता हूँ ये बहुत ही बड़ा हमला होगा पाकिस्तान की जमहूरियत पे, पाकिस्तान की पार्लियामान पे और पाकिस्तान के इंतखाबात पे। अगर ये साजिश कामयाब होता है तो यू माइट इज़ वेल लॉक द प्रोविंशियल असेंबलीज एंड द नेशनल असेंबलीज ऑफ पाकिस्तान। उनका फ़ायदा ही क्या है? मेंबर्स को वोट डालने का फ़ायदा क्या है? उनका कोई राय का हक होना चाहिए कि वो अपना मर्ज़ी से जो वो काम करना चाहे, चाहे वो लेजिस्लेशन हो, चाहे वो आइन में तरमीम हो, चाहे वो वोट हो, वो उनका हक है कि हम अपना जो फोरम है उसके थ्रू वो काम करे। अगर प्रेसिडेंट्स के दफ्तर से या कोर्ट के थ्रू लेजिस्लेशन होना है तो फिर आप नेशनल असेंबली को और प्रोविंशियल असेंबली को बंद करें, उनके कोई रोल ही नहीं रहा जमहूरियत में और इस रियासत के चलाने में। साथ साथ आप ये प्रेसिडेंट को देखें, इट्स नॉट अबाउट जस्ट वेयर डू यू स्टैंड ऑन ओपन बैलेट एंड क्लोज बाय। ये प्रेसिडेंट देखें, अगर ये प्रेसिडेंट सेट हो जाता है तो हर इलेक्शन से पहले नेशनल असेंबली डिसॉल्व हो गया, कोई नेशनल असेंबली नहीं है, तो फिर प्रेसिडेंट ऑर्डिनेंस निकालेगा कि ये इलेक्शन जो है ये भी ओपन जनरल इलेक्शन का वोटिंग होगा, फेसबुक पोलिंग के मुताबिक आप अपना फेसबुक पेज पे जाके वोट डालेंगे और हम भी बेबस ऐसे देखेंगे कि हम कोई कानून साजी नहीं कर सकते इस्लाम हाउस में नहीं। ये बहुत ही ख़तरनाक प्रेसिडेंट है और मैं समझता हूँ कि हुकूमत का ये स्टेप बहुत गैर ज़िम्मेदाराना स्टेप है और मैं उम्मीद रखता हूँ कि सारे जो हुकूमत के सहूलतकार है उनको भी ये समझ आना चाहिए कि इस किस्म का प्रेसिडेंट सेट करके जो ख़तरनाक राह पे हम चल रहे हैं वो बिल्कुल एक गलत मैसेज और गलत पैगाम मुल्क के अंदर और मुल्क के बाहर जाएगा। अब काफ़ी उम्मीदों हमारा सुप्रीम कोर्ट से वाबस्ता है कि वो गैर जानिबदारान और गैर सियासी आइन और कानून के मुताबिक जो फ़ैसले हैं दिए जाएंगे और फिर इंशाअल्लाह ताला इसका कोई चांस नहीं है कि ये ऑर्डिनेंस इलेक्शन तक रहेगा। जहाँ तक सेनेट इलेक्शंस की बात है, हमने ऑब्वियसली फ़ैसला किया था कि हम इनके मुकाबला करेंगे। मैं आप सब के सामने कहना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के मेंबरान पार्लियामान सूबाई असम्बली और मेंबरान नेशनल असम्बली, हमारे लिए सीक्रेट बैलेट तो सबके लिए अपना ज़मीर के मुताबिक वोट डालना ज़्यादा आसान है। बहुत ही इस किस्म का निज़ाम में जहाँ नैब ना सिर्फ अपोजिशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है सियासी सतह पे, मगर हुकूमत के तरफ से अपने इत्तेहादियों पे और अपने अपने मेंबरान के ख़िलाफ़ ब्लैकमेल करने के लिए भी एतमाज़ होता है। तो ऑब्वियसली द हुकूमत एंड एवरीबडी हु इज़ कंसर्न्ड कि उनका अपने मेंबर्स के नेशनल असेंबली मेंबर्स पे, प्रोविंशियल असेंबली मेंबर्स पे दे डोंट हैव द कॉन्फिडेंस, दे आर अंडर दिस फॉल्स इम्प्रेशन कि अगर हम ओपन बैलेट से इलेक्शन करवाएंगे तो शायद वो अपने मेंबर्स, अपने सेनेटर्स मुंतखब करने के लिए ज़्यादा आसानी होगा। मैं उनको बताना चाहूँगा कि आपके मेंबरान आपके ख़िलाफ़ ओपन वोट देने को तैयार है।
ہم انشاءاللہ تعالی اوپن ووٹ میں صحیح زیادہ مشکل ہوگا، مگر آپ کو اوپن ووٹ میں بھی مقابلہ کرنے کو تیار ہے، اور انشاءاللہ پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ آپ کو اوپن ووٹ میں بھی ٹف ٹائم دیں گے۔ لیکن اگر آپ کے لیے یہ ایکسیپشن دیا جاتا ہے، اگر آپ کے لیے پھر سے یہ ایکسیپشن ایک جماعت اور ایک آدمی کے ایگو اور انا کو سیٹسفائی کرنے کے لیے پاکستان کی آئین کو پامال کیا جاتا ہے، تو یہ صاف ایک پیغام دیا جائے کہ پاکستان کے جمہوری قوتوں کو، سارے اداروں کی طرف ایک پیغام دیا جائے گا کہ آپ جو بات کرتے ہو کہ سسٹم کے اندر رہ کے سسٹم کا مقابلہ کرے، سسٹم کے اندر رہ کے جمہوریت کی بات کرے یا جمہوریت کے لیے جدوجہد کرے، وہ سسٹم کے اندر رہنے کا جو کیس ہے وہ تھوڑا کمزور پڑ جائے گا۔ اور ہم سوچنے پہ جہاں آپ ہر چیز آپ بولنے کے حق بھی لیں گے ہم سے نیشنل اسمبلی میں، قائد حزب اختلاف کو بھی بولنے کا حق آپ ان سے چھینیں گے نیشنل اسمبلی میں، آپ ہمیں ڈیبیٹ کرنے کے اہم ایشوز پہ اجازت نہیں دیں گے۔ اگر آپ ہمارا ووٹ کا حق اور وہ بھی اس طریقے سے چھینیں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ساری جماعتوں کی طرف سے ایک سیریس جو ہے ریاکشن آئے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان پیپلز پارٹی اس آرڈیننس کو بھی چیلنج کر رہے ہیں، ہم سندھ حکومت کے تھرو اور میاں سینیٹر سابق چیئرمین رضا ربانی کے تھرو ریفرنس کا جو سلسلہ چل رہا ہے سپریم کورٹ میں، اس پہ ہم اپنا پوائنٹ عدالت کے سامنے رکھ رہے ہیں، اور کل ہم پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ کا جو حیدرآباد میں جلسہ ہوگا، انشاءاللہ تعالی حیدرآباد میں دم دم مست قلندر ہوگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو لوکل پارٹی ہے کافی زور و شور سے اپنے محنت جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس صوبے کے عوام کے جو رائے ہے اس پہ اور جمہوریت پہ، وہ کل آپ کے سامنے پورے پاکستان کو ضرور نظر آئے گا۔ یہ ہمارا انشاءاللہ تعالی تیاری ہے ہمارا مہنگائی مارچ کے لیے، جو 26 مارچ پہ انشاءاللہ تعالی ہمارا احتجاجی سلسلہ کا جو آغاز ہوگا۔ اور میں یقین رکھتا ہوں کہ جس طریقے سے چاہے وہ MRD کی موومنٹ ہو، چاہے وہ ARD کی موومنٹ ہو، سندھ کے عوام نے بھرپور طریقے سے ان موومنٹس میں اور جمہوریت کے حمایت کے لیے محنت کیا ہے۔ آپ دیکھیں گے انشاءاللہ تعالی کہ مارچ 26 کا بھی مہنگائی مارچ میں یہاں کے عوام اپنا نظریات کے لیے، اپنے حقوق کے لیے جدوجہد کرتے رہیں گے، اور اس ماحول میں جہاں تاریخی بے روزگاری ہے، تاریخی غربت ہے اور تاریخی مہنگائی ہے، انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کے عوام کے ساتھ مل کے ان مسائل سے کراچی میں چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ کہنا یہ ہے کہ اراکین پارلیمان کے خفیہ بیلٹ پر حملہ کیا جا رہا ہے۔